अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि पहली मुलाकात में हम किसी से कौन कौन से क्वेश्चंस कर सकते हैं। ऐसे 10 सवालात हम जानेंगे आज की वीडियो में। 10 क्वेश्चंस टू आस्क इन फर्स्ट मीटअप इन अरबिक। जी हाँ, अरबिक में आज आप वो सवालात सीखेंगे 10 जो आप किसी से भी मुलाकात के वक्त उससे पूछ सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे सवालात होते हैं, लेकिन चंद सवालात का इंतखाब किया गया है कि जो आप लोगों को आने ही आने चाहिए। सवालात हैं, इंशाल्लाह साथ साथ उनके जवाबात भी मैं स्पोकनली बताऊंगा आप लोगों को। तो अगर वीडियो आपने लाइक नहीं की तो अभी लाइक कर दीजिए और चैनल अभी से सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए चलते हैं पहले क्वेश्चंस की तरफ। माँ इस्मु का या फिर माँ इस्मु की। अगर आपके सामने लड़का है तो आप उससे उसका नाम पूछेंगे माँ इस्मु का, और अगर आपके सामने लड़की है तो आप उससे नाम पूछेंगे माँ इस्मु की। इसको दो तीन अंदाज में पूछा जा सकता है, माँ इस्मु का या माँ इस्मु की, मस्मु का, मस्मु की। ये क्लासिकल और स्टैंडर्ड अरबिक में है। इसके अलावा लोकली अंदाज मुख्तलिफ हुआ करते हैं। इंशाल्लाह वो फिर किसी और वीडियो में आपको मुख्तलिफ एक्सेंट्स जब बताऊंगा तो हर सवाल के उसी तरह मुख्तलिफ एक्सेंट्स भी आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। माँ इस्मु का, माँ इस्मु की, मस्मु का, मस्मु की। किसी से भी जब उसका नाम पूछना है, सामने मौजूद है, तो उससे इस तरह नाम पूछेंगे मस्मु का, मर्द हजरात से पूछेंगे, और माँ इस्मू की फीमेल से यानी औरतों से पूछेंगे। इसका जवाब सेम आएगा। सामने वाला जब भी जवाब देगा इस्मी करके जवाब देगा। जैसे मेरा नाम है शुआइब तो मैं कहूंगा इस्मी शुआइब, और अगर मेरी जगह कोई खातून हो और उनका नाम कोई भी हो, एक्स वाई जी ले लें, हम फातिमा ले लें, तो इस्मी फातिमा वो कहेंगी। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। माँ जिनसियतुका या माँ जिनसियतुकी। जी हाँ, आपने किसी की भी कौमियत जब पूछनी हो, सामने आपके मर्द है तो आपने माँ जिनसियतुका या फिर माँ जिनसियतुकी, उसकी कौमियत आपने इस तरह पूछनी है। इसका जवाब आएगा अना पाकिस्तानी, अना सऊदी, अना पाकिस्तानिया, अना सऊदिया। मुख्तलिफ नेशनलिटीज आएंगी। अना चीनी, अना अमरीकी, अना बंगाली, अना हिंदी, अना अल्मानी, अना फ्रांसी, أنا سوري، أنا لبناني، أنا مغربي، أنا مصري، أنا يمني، أنا كندي، أنا नाइजेरी, अना अफ्रीकी। मुख्तलिफ इस तरह की आपकी नेशनलिटीज आप लगा सकते हैं, लेकिन फीमेल के लिए जैसे अफ्रीकन है, अफ्रीकी, और अफ्रीकिया, हिंदी और हिंदिया, अना हिंदी, अना हिंदिया। इस तरह के जवाब आएंगे। मन अंता, हु आर यू, मन अंती, हु आर यू। मुख्तलिफ सवालात हैं। ये सवाल मुख्तलिफ जिहाज से पूछा जा सकता है। वैसे तो इसका मतलब है मन अंता आप कौन है, मन अंती आप कौन है। मेल फीमेल का फर्क, अंता इस मेल के लिए और अंती इस फॉर अंटी, यानी फीमेल के लिए अंती इस्तेमाल होगा आपका। इस सवाल की मुख्तलिफ तौजीहात हैं। सबसे पहले आपकी किसी से पहली दफा मुलाकात हो रही है तो मुराद आप नाम पूछ रहे होंगे उससे। ये किसी के साथ आपके पास वो आया है तो उससे आप उसका जिसके साथ आया है उससे रिलेशन पूछ रहे होंगे। इसी तरह किसी सेमिनार वगैरह में हो, वहां पे मुख्तलिफ ऑक्यूपेशंस के लोग जमा हो, तो आप वहां पर उसका ऑक्यूपेशन पूछ रहे होंगे। और इसी तरह अगर मुख्तलिफ नेशनलिटीज के लोग हों, मुख्तलिफ नेशनलिटीज की बात हो रही हो, तो वहां पर आप उससे पूछते हैं तुम कौन हो, मन अंता, तो वो अपनी नेशनैलिटी बताएगा। जी हाँ, अब इस सवाल को आप जिस तरह का मौका महल होगा उस हिसाब से आप पूछ सकते हैं। मन अंता, मन अंती, अना शुआइब, अना पाकिस्तानी, अना मुदर्रिसुल लुगा अल अरबिया, अना अखूहु, अना वालिदुहु, अना इब्नुहु, अना वालिदु शुआइब, अना अबू शुआइब, अना इब्नु शुआइब, अना अखु शुआइब, अना अम्मु शुआइब, अना खालु शुआइब, औ मिस्ल ज़ालिका इला उखरा। माँ मेहनतु का, माँ मेहनतु का या फिर माँ मेहनतु की। ये किसी से भी उसका पेशा पूछा जाता है। माँ मेहनतु का, अगर सामने लड़का है तो माँ मेहनतु का तुम्हारा पेशा क्या है, और अगर सामने लड़की है तो माँ मेहनतु की तुम्हारा पेशा क्या है। इसका जवाब अना करके आ जाएगा। अना मुहसिब, मैं अकाउंटेंट हूँ। अना मुहंदिस, मैं इंजीनियर हूँ। इसी तरह फीमेल जवाब देगी तो अना मुहंदिसा। अना तबीब, मुजक्कर का जवाब। अना तबीबा, फीमेल का जवाब। अना मुदर्रिसुल अरबिया, अना मुदर्रिसतुल अरबिया। इसी सवाल को दूसरे अंदाज में भी पूछा जाता है, वो मैंने नीचे लिखा है। शुगल कहा जाता है नॉर्मली, तो मा शुगलू का और मा शुगलू की, तो सेम सवाल है। सवाल पूछने का अंदाज है,
اس کا مطلب لفظی ہوتا ہے کہ آپ کی مصروفیات کیا ہیں، لیکن شغل زیادہ تر پیشہ کے لیے لوکلی استعمال ہوتا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ جی، ویئر آر یو فرام؟ من اینا انتا؟ من اینا انتی؟ انتا اس فار میل اور انتی اس فار انٹی یعنی فیمیل کے لیے۔ اب اس سوال کی بھی مختلف توجیحات ہو سکتی ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ پہلی دفعہ آپ اپنے ہی شہر میں کہیں جائیں اور آپ سے وہ پوچھے کہ من اینا انتا، تو آپ یہ بتائیں گے کہ میں اپنے علاقے سے ہوں۔ جیسے میں من اینا انتا؟ انا من جلستانی جوہر۔ من اینا انتا؟ انا من ڈیفینس۔ انا من جلشن۔ اب اگر آپ کسی اور سٹی میں جائیں تو آپ اپنے شہر کا نام بتائیں گے، انا من مکہ، انا من مدینہ، انا من قاہرہ، انا من کراچی، انا من ممبئی، انا من دہلی، انا من بریلی، انا من شکاگو، انا من ٹوکیو، انا من ایکس وائی زی، جو بھی سٹی کا نام ہو۔ اسی طرح اگر آپ آؤٹ آف کنٹری ہیں اور آپ سے کوئی پوچھتا ہے سوال من اینا انتا، تو آپ اپنی کنٹری کا نام بتائیں گے، جیسے انا من پاکستان، انا من سعودیہ، انا من بنگلہ دیش، انا من ہند، اس طرح کر کے۔ اور اسی طرح اگر آپ کسی سیمینار میں جائیں، وہاں پر مختلف آکوپیشنز کے لوگ موجود ہوں، یا آپ کسی کمپنی کے ریپریزنٹیٹیو ہوں، وہاں پر آپ کسی کو ریپریزنٹ کر رہے ہوں، تو آپ وہاں پر اس کمپنی سے بتائیں گے۔ جیسے اگر میں کسی موبائل مینوفیکچرنگ کمپنی سے ریلیٹ ہوں تو میں وہاں پر بتاؤں گا انا من شرکت ثانیۃ الجوالات۔ من این انت؟ انا من شرکت ثانیۃ الجوالات۔ من این انتی؟ انا من شرکت ثانیۃ الجوالات۔ انا من شرکت ثانیۃ الجوالات۔ انا من شرکت ثانیۃ الجوالات، فی الانداز المختلفہ۔ اسی طرح اگر کسی شادی میں جائیں تو وہاں پر پوچھتا ہے من این انت یا من این انتی، ویئر آر یو فرام؟ انا من العریس او من العریسہ، میں دلہے کی طرف سے ہوں۔ من العریس، عریس دلہے کو کہتے ہیں، میں دلہے کی طرف سے ہوں۔ انا من العریسہ، میں دلہن کی طرف سے ہوں۔ اسی طرح کے آپ بہت سارے جو جیسا موقع محل ہو اس حساب سے جواب دے سکتے ہیں۔ پتہ چلے بعد میں وہ برتھ ڈے پارٹی تھی دلہا دلہن کا تو وہاں پہ کوئی کام ہی نہیں تھا۔ کیف حالک، کیف حالکی، ہاؤ آر یو؟ اس سوال کو مختلف انداز میں پوچھا جاتا ہے، لیکن یہاں پر صرف ایک انداز کا انتخاب کیا گیا ہے جو سب سے زیادہ معروف ہے، ہاؤ آر یو۔ کیف حالک سامنے مرد ہے تو اس سے کیف حالک، سامنے عورت ہے تو اس سے کیف حالکی۔ جواب نارملی دیا جاتا ہے الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ مختلف اور بھی جوابات ہو سکتے ہیں، انا بالخیر والحمدللہ، انا لیس بالخیر والحمدللہ، انا بالخیر آئی ایم فائن، انا لیس بالخیر آئی ایم ناٹ فائن، انا مریض میں بیمار ہوں، انا شعبان میں پیٹ بھرا ہوں، انا تعبان میں تھکا ہوا ہوں، انا عطشان میں پیاسا ہوں، انا جوعان میں بھوکا ہوں، انا مشغول جدا میں بہت زیادہ مصروف ہوں۔ اسی طرح فیمیل آخر میں سے بولتا رہے گی، انا مشغولہ، انا تعبانہ، انا جوعانہ، انا عطشانہ، انا شبعانہ، او وعلی هذا القیاس۔ چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ویئر ڈو یو لیو؟ تم کہاں رہتے ہو؟ این تسکن، مرد حضرات سے سوال ہوگا یا این تسکن، اور اسی طرح سامنے عورت ہوگی تو این تسکنینا۔ این تسکنینا یہ اصل کلاسیکل اور اسٹینڈرڈ عربک میں ہے، لیکن نارملی جب بات ہوتی ہے تو آخر سے نون عربی کو حذف کر دیا جاتا ہے تو این تسکنی ہو جاتا ہے۔ این تسکن، این تسکنی، ویئر ڈو یو لیو؟ اسکن فی حی جلستانی جوہر، اسکن فی مکہ، اسکن فی مدینہ، اسکن فی شقق الامارات۔ اسی طرح مختلف جگہوں کے نام لگا سکتے ہیں آپ اپنے رہنے کی جگہ، شہر یا علاقے وغیرہ، یا آپ کی جو بھی سوسائٹی وغیرہ ہے اس کے نام کے ساتھ۔ ماذا تعمل؟ تم کیا کام کرتے ہو؟ ماذا تعمل، تم کیا کام کرتے ہو؟ ماذا تعملین، یہ بھی وہی ہوگا ماذا تعملین او ماذا تعملین۔ جی ہاں، اس سوال کے اندر ایسا ہے کہ آپ یہ جو اوپر پوچھا تھا ما محنتوں کا یا ما شغلوں کا، اسی سوال کو پوچھنے کا یہ دوسرا انداز ہے۔ اس کے اندر بھی آپ اپنا پیشہ بتا سکتے ہیں یا جو آپ کام کرتے ہیں وہ، انا اعمل فی شرکت صانعۃ الجوالات، انا ارکب الجوالات، او انا عمل کذا و کذا، جو بھی آپ جس طرح کا بھی کام کرتے ہیں وہ آپ بتا سکتے ہیں اس کے اندر کام کے ورب کو لے کر۔ اگلا سوال بھی اس سے ہی ملتا جلتا ہے، تم کہاں کام کرتے ہو؟ این تعمل او این تعملین، این تعملی، این تعمل، تم کہاں کام کرتے ہو؟ اعمل فی المستشفى، اعمل فی المکتب، اعمل فی شرکت صانعۃ الجوالات، اعمل فی موقف السیارات، اعمل فی السوق، او اعمل فی البقالہ، او اعمل فی الجامعہ، اعمل فی المدرسہ،
आमलु फिल खुद्दार, आमलु इंदल खुद्दार, आमलु फिल जगह का जो भी नाम आप रख के उसको बता सकते हैं आमलु फी करके। जज़ाकल्लाहु खैरा। लर्न अरबिक विद शुएब कदीर। अगर आप शुएब कदीर के साथ अरबिक सीखना चाहते हैं, बेसिक अरबिक से लेकर एडवांस अरबिक तक, तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप राब्ता कर सकते हैं। जी हाँ, आप कहीं भी हो दुनिया में, आप इस नंबर पर राब्ता करके अपना एडमिशन करा सकते हैं अरबिक लैंग्वेज में। टीचिंग मीडियम फिलहाल उर्दू इंग्लिश है, तो आप अगर अरब हैं और आप उर्दू इंग्लिश भी सीखना चाहते हैं तो भी राब्ता कर सकते हैं। इसी तरह कुरान पाक भी ऑनलाइन पढ़ाया जाता है तमाम के लिए, फीमेल्स के लिए और बच्चों के लिए फीमेल टीचर अवेलेबल हैं, नहायत ही तजुर्बेकार टीचर अवेलेबल हैं, और इसी तरह मर्द हजरात भी पढ़ना चाहें तो उनके लिए भी टीचर अवेलेबल है। तो आप राब्ता कर सकते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये हमारा विजिटिंग कार्ड आपके सामने आ रहा होगा, आप इस पे हमारे कांटेक्ट डिटेल्स सारे के सारे नोट कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अय्वा इलल लिक़ा, मअ अस्सलामा।